मतीउल्लाह जान साहब फरमाए दीजिएगा, जस्टिस मुनीब, जस्टिस अतर मिनल्ला और चीफ जस्टिस पाकिस्तान के माबैन आज एक बार फिर एक अनकंफर्टेबल मुकालमा जारी रहा। लेवल प्लेइंग फील्ड पे बात हुई, 13 जनवरी का बल्ले का वापस लेने के फैसले पे गुफ्तगू शनीद बड़ी खुल के हुई। सिविल राइट्स, हमेशा सच बोलने का तकाजा, राइट्स ऑफ वोटर्स, ये फुल कोर्ट बिठाने का फैसला दुरुस्त रहा फिर आपको लगता है? जी देखें, ये बड़ा ही एक इम्पोर्टेंट कानूनी नुक्ता है कि जो मखसूस नशस्तों वाला मुअम्मा है या तनाज़ा है, इसका बराह रास्त ताल्लुक जो है वो 13 जनवरी के सुप्रीम कोर्ट के फैसले से है। और ये जो फुल कोर्ट बनाई गई है, उसकी वजह भी जो अब समझ में आ रही है वो ये थी कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा अच्छी तरह जानते थे कि मखसूस नशस्तों से मुताल्लिक कोई भी जो बेंच बनेगा वो बार बार 13 जनवरी के फैसले का हवाला देगा। तो इसी खदशे के पेश नजर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा अगर कोई लार्जर बेंच तश्कील देते तो फिर ऑब्वियसली उसमें खुद को बिठाना वो बड़ा ऑड लगता, बड़ा अजीब लगता, और कहते कि आप लार्जर बेंच में क्यों बैठे हो, उन पे एतराज हो सकता था। फिर उन्होंने रास्ता ये निकाला कि वो फुल कोर्ट बना दें ताकि तमाम जजेस की मौजूदगी होगी और उस पर चीफ जस्टिस पे भी एतराज नहीं होगा। और चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का इस फुल कोर्ट में मौजूदगी या किसी भी बेंच में मौजूदगी उनके नजदीक इसलिए भी जरूरी थी कि उनकी गैर हाजिरी में अगर लार्जर बेंच बन जाता या अगर फुल कोर्ट जो है अभी भी जो खदशा मौजूद है वो 13 जनवरी के फैसले के हवाले से कुछ ऐसी ऑब्जर्वेशन दे दे, ऐसे रिमार्क्स दे दे कि जो पहले से बहुत ही मतनाज़ा फैसला है उसके हवाले से चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर जिन्होंने बल्ले का निशान वापस लिया था, उनके फैसले के ऊपर नए सवाल खड़े हो जाएं, मजीद शकूक शुबात पैदा हो जाएं। तो चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने उन सवालों का, खदशात का बर वक्त जवाब देने के लिए जरूरी समझा कि उनको किसी भी ऐसे बेंच में मौजूद होना चाहिए जो मखसूस नशस्तों का केस सुन रहा है। और उसकी अब हम वाज़ेह तौर पे देख रहे हैं कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा क्यों बेंच में मौजूद हैं। वजह सामने नजर आ रही है कि मखसूस नशस्तों की हर कानूनी नुक्ते के ऊपर एक सवाल बार बार उठ रहा है कि ये जो सियासी जमात है, ये क्या जो भी सियासी जमात है जी, क्या जो भी सियासी जमात है अगर उसको इलेक्शन सिंबल नहीं भी दिया जाता तो क्या वो अपना बतौर सियासी जमात वो अपनी शनाख्त खो देती है, और क्या उसको बतौर जमात इलेक्शन लड़ने का हक नहीं दिया जा सकता। तो इलेक्शन सिंबल के ऊपर जब भी सवाल उठते हैं तो काजी फायज साहब बड़े अनकंफर्टेबल महसूस करते हैं, मालूम नहीं क्यों वो इरिटेट होते हैं। हालांकि ये तो महज एक कानूनी नुक्ता है, मगर चीफ जस्टिस काजी फायज साहब बड़े जारहाना अंदाज से अपने 13 जनवरी के फैसले को दिफा करते हैं। और जस्टिस मुनीब ने अगर महज एक कानूनी नुक्ता ही उठाया था कि जो मखसूस नशस्तों का मामला है उसकी वजह जो है या उसकी बुनियाद या उसकी आगाज जो है वो 13 जनवरी के फैसले से हुई थी, तो उस पर भी चीफ जस्टिस काजी फायज साहब इरिटेट हो गए। मेरे ख्याल में ये भी एक वजह है कि उनको ऐसे बेंच में नहीं होना चाहिए था, और उनका ये जो जज्बाती रद्द अमल है अपने साथी जजों की तरफ से 13 जनवरी के फैसले के हवाले पर ये जाहिर करता है कि वो जज्बाती अंदाज से आप इस मामले को लेकर आगे चल रहे हैं और 13 जनवरी का फैसला उन्होंने अपनी अना का और अपनी इज्जत और बेइज्जती का मसला बनाया। मगर मती साहब ये जस्टिस ये वजह है कि बाकी जजेस में और कुछ चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के बीच जो तनाव हम देख रहे हैं। सर, जस्टिस मुनीब के कानूनी औकात हों या जस्टिस अतर मिनल्ला के सवालात रिगार्डिंग अदालतों की आगाही के ज़मीनी हकायक क्या हैं, क्या हो रहा है लेवल प्लेइंग फील्ड, चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने एक पॉइंट पे ये भी कहा कि कम से कम मैं तो सच बोल रहा हूँ। सो डू यू फील कि ये जो एक ये इख्तिलाफ राय है फकत, या आपको लग रहा है कि 13 जनवरी का जो एक फैसला है उसके ऊपर वाज़ेह तहफ़्फ़ुज़ात हैं? देखिए, चीफ जस्टिस तो पिछले कई साल से सच बोलते आ रहे हैं, वो तो कभी ये नहीं मानेंगे कि वो कोई झूठ बोलेंगे। और जाहिर बात है जो शख्स खुद को बहुत ही सादा या अगर कबूतर की तरह आंखें बंद कर ले और जमीनी हकायक से चश्मपोशी करे तो वो जो बात भी करेगा वो तो यही कहेगा ना कि मेरे नॉलेज में तो नहीं है, मेरे सामने कोई सबूत तो नहीं है, मेरे सामने तो किसी ने कोई दरख्वास्त दायर नहीं की। तो इस तरह की कानूनी जो है ना नुक्ते उठा के खुद को जमीनी हकायक से महफूज करना, ये मैं समझता हूँ कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का बड़ी एक महारत है, एक स्किल है कि वो फौरी तौर पे अपने आप को कानूनी तौर पे आइसोलेट करने की कोशिश करते हैं। अब जैसे 6 जजों का जो खत आया था, बावजूद इसके कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों ने मई 2023 में उनसे भी मुलाकात की थी बतौर सीनियर प्यूरिटन, उस हवाले से भी चीफ जस्टिस बनने के बाद जस्टिस काजी फायज ईसा ने कह दिया कि जी चीफ जस्टिस बनने के बाद तो मुझे किसी ने कुछ नहीं बताया। तो काजी फायज ईसा एक ऐसी शख्सियत है कि अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए
وہ کو ہمالیہ سے بھی جو ہے نا کوئی نہ کوئی قانونی شخصیات نقطہ پہ یا نہیں جاتے، منطق فیصلوں پہ آتے ہیں. 13 جنوری کا سمپل جی 13 جنوری کا جیسے فیصلہ چیف جسٹس نے بارہا آج بار بار یہ بھی اصرار کیا کہ آزاد امیدوار جو بلے کے نشان سے محروم ہو گئے تھے بلے کے نشان کے لیے اپلائی کر دیتے. فیصل صدیقی جو وکیل ہیں ان کے دلائل پر بھی تھوڑی کنفیوژن دکھائی گئی کل بھی آج بھی. جسٹس حسن رضوی نے بھی آج بہرحال یہ پوائنٹ آؤٹ کیا کہ بلے باز کے واقعے میں کیا ہوا تھا آپ یاد کیجئے. 13 جنوری کے فیصلے میں کوئی کنفیوژن ہے بینچ میں؟ دیکھیں کنفیوژن نہیں ہے، اور اگر بلے کا نشان لینے والے 3 رکنی بینچ کو کوئی کنفیوژن تھی تو اب فل کورٹ میں جو ججز کے ریمارکس آ رہے ہیں اس سے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اپنی کنفیوژن ضرور دور ہو جانی چاہیے، اور اب ان کو سمجھ آ جانا چاہیے کہ جو بلے کے نشان والا فیصلہ ہے کیوں اس وقت ان کو یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ ایک بحران پیدا ہو جائے گا اگر آپ نے اس الیکشن کمیشن کے فیصلے کو برقرار رکھا. تو کوئی کنفیوژن نہیں ہے، بڑی واضح سی بات ہے، بلکہ کنفیوژن دور ہو رہی ہے. جو الیکشن کمیشن نے کنفیوژن پیدا کی ہے، اور خود چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بھی آج ایک بڑا اعتراف کیا ہے کہ بظاہر الیکشن کمیشن نے بھی بلے کے نشان والے فیصلے کو غلط انٹرپریٹ کرتے ہوئے جو ہے پی ٹی آئی کو بطور سیاسی جماعت بھی الیکشن میں نہیں آنے دیا. حالانکہ بلے کا نشان لینے کا مطلب یہ نہیں تھا کہ پی ٹی آئی بطور سیاسی جماعت ہی اپنا وجود کھو چکی ہے. تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ الیکشن کمیشن بھی تو ہمارے 13 جنوری کے فیصلے کو غلط انٹرپریٹ کر سکتا ہے، اور انہوں نے یہ بھی دبے لفظوں میں یہ ضرور کہہ گئے کہ 13 جنوری کے بلے کے نشان کے حوالے سے جو ہم نے فیصلہ دیا تھا وہ اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ پی ٹی آئی بطور جماعت الیکشن نہیں لڑے گی، یا پی ٹی آئی بطور جماعت جو ہے وہ قومی اسمبلی میں نہیں ہے اس کا وجود. تو کافی حد تک کنسیڈ بھی کیا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے، مگر وہ اتنا کچھ کنسیڈ کرنے کے ساتھ ساتھ وہ اپنے فیصلے کا بھرپور دفاع بھی کر رہے ہیں، جو بڑا امبیرسنگ ہے کہ ہر فورم پہ وہ اپنے اس فیصلے کا دفاع کر رہے ہیں جہاں پہ انہیں نہیں کرنا چاہیے. بلکہ برطانوی ہائی کمشنر کو بھی خط لکھ دیا انہوں نے، اور اس میں بھی اپنے اس فیصلے کا دفاع کیا، جو کہ میں سمجھتا ہوں بڑی ایک سنگین غلطی تھی، اور کسی جج کو اس طرح نجی خطوط میں جو ہے غیر ملکی حکومتوں کے سامنے اپنے فیصلوں کی وضاحتیں نہیں دینی چاہیے. تو میرے خیال میں کنفیوژن کافی حد تک دور ہو چکی ہے اور ججز کافی کلیئر ہیں، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اب صرف ایک خطرہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو اس فل کورٹ 13 ججز میں سے اگر 5-6 ججوں نے اپنی آبزرویشن اور ریمارکس میں بھی یہ کہہ دیا کہ بلے کا نشان لینا جو تھا وہ عوامی مینڈیٹ سے عوام کو محروم کرنا تھا، تو یہ چیف جسٹس کے لیے بڑی ہراسمنٹ ہوگی. گو کہ یہ صرف آبزرویشن اور ریمارکس ہی ہو سکتے ہیں، کیونکہ بلے کے نشان والا فیصلہ اس فل کورٹ کے سامنے نہیں ہے، مگر یہ آبزرویشن اور ریمارکس جو ہیں یہ بھی چیف جسٹس کے لیے ہمیشہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ باعث بدنامی ہوں گے، اور ان کی ریٹائرمنٹ اور تاحیات ان کا پیچھا کریں گے. بس سر جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس عطا من اللہ صاحب نے بھی آج یہ یاد دلایا کہ ریویو تو اس کا بھی پینڈنگ ہے، مگر پھر بھی بہرحال ڈیفینس اور بات جاری رہی 13 جان کے فیصلے کے اوپر. مگر آج یہ صدیقی صاحب نے بھی وکیل نے کہا کہ اگر آپ اضافی نوٹ دے دیتے تو یہ بات معاملہ اتنا نہ بگڑتا، انہوں نے لائٹر نوٹ انہوں نے بات کہی. تو بہرحال اب یہ محسوس تو ہونے لگا ہے، مگر سر یونانیمس فیصلے کے کیا امکانات ہیں آپ کے قریب؟ دیکھیں میرے خیال میں مجھے لگتا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی جو ہے راغب ہیں اس بات کے اوپر کہ الیکشن کا نشان لینے کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ جماعت اپنا سیاسی وجود کھو دیتی ہے. تو اگر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس بات پہ آ جاتے ہیں کہ پی ٹی آئی نے بطور ایک سیاسی جماعت بطور پی ٹی آئی الیکشن لڑا اور ان کے امیدواروں کو آزاد قرار نہیں دیا جا سکتا تھا الیکشن کمیشن کی طرف سے، تو پھر یہ بہت بڑی میں سمجھتا ہوں ایک متفقہ فیصلے کی طرف ایک پیش رفت ہوگی، اور اس میں یہ ہوگا کہ سنی اتحاد کونسل نہیں بلکہ براہ راست پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں مل سکتی ہیں اسمبلی کے اندر، جو میرے خیال میں ایک بہتر طریقہ ہے کفارہ ادا کرنے کا. میں سمجھتا ہوں اس گناہ کا جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے 2 ساتھی ججوں نے بلے کا نشان لے کر کیا. اور سر